वेलकम टू द न्यू एपिसोड ऑफ लेसन। आज के लेसन में हम जिस पोएम पर बात करेंगे उसका नाम है वुमेन वर्क और इसको लिखा है फेमस पोएट माया एंजेलो ने। इससे पहले कि हम पोएम की लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन करें, हम इसके मेन पॉइंट्स पे बात कर लेते हैं। ये एक सिंपल और स्ट्रेट फॉरवर्ड पोएम है जिसमें एक घरेलू खातून की रूटीन बयान की गई है कि किस तरह से वो घर के कामों में बिज़ी रहती है और इस वजह से उसकी अपनी लाइफ कितनी डल और कलरलेस हो जाती है कि सुबह से लेके वो रात गए तक घर के कामों में ही, फैमिली के अफेयर्स में ही बिज़ी रहती है। सुबह से लेके शाम तक जब वो बिज़ी रहती है तो जाहिर है उसको अपनी केयर का, अपनी इंजॉयमेंट का कोई मौका नहीं मिलता और वो इंजॉयमेंट से महरूम रहती है। आजकल अवेयरनेस भी कुछ फैलाई जा रही है इस बारे में, डिस्क्रिमिनेशन के बारे में, कि इम्तियाजी सलूक ना रवा रखा जाए। जैसे वर्किंग लेडीज़ हैं, वो अगर ऑफिस में काम करती हैं और घर में भी आके उनको काम करना पड़ता है, तो जिस तरह से ऑफिस में वो मर्दों के शाना बशाना काम करती हैं, तो कहा जाता है कि मर्दों को भी घर में काम में उनका हाथ बटाना चाहिए ताकि उनको को थोड़ा रिलीफ मिल सके। इस पोएम में माया एंजेलो ने बताया है कि जब ऐसी औरत को कोई कंफर्ट नहीं मिलता तो वो फिर नेचर से हेल्प सीख करती है, उसको अपनी हेल्प के लिए कॉल करती है। ये एक सिंपल और स्ट्रेट फॉरवर्ड पोएम है जिसमें एक घरेलू खातून की रूटीन बयान की गई है कि किस तरह से वो घर के कामों में बिज़ी रहती है। Then the chicken to fry, the baby to dry, I got company to feed, the garden to weed। फिर वो जो खाने पीने का सामान लेके आती है उसको ज़ाहिर है पकाना भी है उसने। कोई अगर बेबी वेट हो गया है तो उसको ड्राई भी करना है और पूरी एक फैमिली को फीड करना है। डिफरेंट जो लोग हैं उसमें बच्चे भी हैं, बड़े भी हैं, बूढ़े भी हैं, उनको उसने फीड करना है और इसके साथ साथ गार्डन को भी उसने सफाई करनी है, उसकी झाड़ झनकार करनी है उसकी। I've got shirts to press, the tots to dress, the cane to be cut, I got to clean up this hut। फिर उसने कपड़े भी सबके इस्त्री करने हैं, बहुत छोटे बच्चों को ड्रेसअप भी करना है, जो केन है, जो सरकंडे हैं, घास फूस बढ़ गया है उसको भी काटना है, घर की भी सफाई करनी है और वो इन्जॉयमेंट से महरूम रहती है। आजकल अवेयरनेस भी कुछ फैलाई जा रही है इस बारे में, डिस्क्रिमिनेशन के बारे में, कि इम्तियाजी सलूक ना रवा रखा जाए। जैसे वर्किंग लेडीज़ हैं, वो अगर ऑफिस में काम करती हैं और घर में भी आके उनको काम करना पड़ता है, तो जिस तरह से ऑफिस में वो मर्दों के शाना बशाना काम करती हैं, तो कहा जाता है कि मर्दों को भी घर में काम में उनका हाथ बटाना चाहिए ताकि उनको को थोड़ा रिलीफ मिल सके। Shine on me sunshine, rain on me rain, fall softly dewdrops and color my brow again। अब वो नेचर को अपनी हेल्प के लिए कॉल करती है, सनशाइन को कॉल करती है, रेन को कॉल करती है, ड्यू ड्रॉप्स को कहती है कि सॉफ्टली उसके ऊपर आकर वो फॉल करें और उसको फिर से सुकून मिल जाए, मैसर आ जाए कोई। Storm blow me from here with your fiercest wind, let me float across the sky till I can rest again। स्टॉर्म जो है वो बड़ी हैवी इमेजरी है और हमें थोड़ा एग्रेशन नज़र आता है उसमें, कि वो कहती है कि स्टॉर्म जो है वो यहाँ से मुझे ब्लो करके ले जाए, यहाँ से उखाड़ के ले जाए और अपनी तुंद और तेज़ हवाओं की मदद से, ताकि मैं आसमान में उड़ती फिरूँ, टिल आई कैन रेस्ट अगेन। फॉल जेंटली स्नोफ्लेक्स कवर मी विद वाइट कोल्ड आइसी किसेस एंड लेट मी रेस्ट टू नाइट। अगेन अब सॉफ्टनेस इसके अंदर हमें नज़र आती है जब वो स्नो फ्लेक्स को कॉल करती है और वो कहती है कि मुझे कवर कर ले स्नो उसके ऊपर गिर के, और कोल्डनेस की, आइस की बात करती है
کہ یہ ساری چیزیں اس کی ہیلپ کر سکیں اور وہ پھر ریسٹ کر سکے کم از کم آج کی رات. یہ جو امیجری ہے کولڈنس کی اور آئس کی تو بیسیکلی اٹ آلسو ڈپکٹس ڈیتھ میں سب کچھ فریز ہو جاتا ہے، جسم انسان کا ٹھنڈا پڑ جاتا ہے، تو ہمیں وہ بھی لگتا ہے کہ شاید اس کو لاسٹ ریزورٹ ڈیتھ میں ہی اپنی نظر آتی ہے اس تمام ڈل روٹین سے. سن، رین، کرونگ اسکائی، mountain, oceans, leaf and stone, starshine, moon glow, you're all that I can call my own. اب یہ اس کے سولیچیوڈ کی لونلینس کی انتہا ہے کہ وہ سن، رین، اسکائی، ماؤنٹین، اوشن، لیف، اسٹون، اسٹار شائن، مون گلو، ان کو ہی اپنا وہ ہیلپر سمجھتی ہے اور کہتی ہے کہ اس کے علاوہ کوئی اور اس کی ہیلپ نہیں کر سکتا. ماڈرن تھیم نظر آتا ہے ہمیں اس پوئم میں، کم از کم ہمارے تھرڈ ورلڈ کنٹریز سے بہت ریلیونٹ ہے. ہمارے خواتین ایسے ہی ہوتا ہے کہ ساری ایکٹیویٹیز میں بزی ہوتی ہیں، سب کو سیٹسفائی کرنا ہوتا ہے انہوں نے، اور ہر کسی کو پراپر ٹائم پہ پراپر چیزیں بھی چاہیے ہوتی ہیں، چاہے وہ کھانے پینے کی چیزیں ہوں، چاہے وہ لباس کی ہوں، چاہے کسی بیمار کو دیکھنا ہو، کسی کو میڈیسن دینی ہو، تو یہ رسپانسبلٹی ساری وومن کی ہی سمجھی جاتی ہے. فرسٹ ہاف میں بڑی ہمیں ریئلسٹک پوائم نظر آتی ہے کہ باقی ایسی یہی ایکٹیویٹیز ہیں جو لیڈیز کی رسپانسبلٹیز میں شامل ہیں، جو ہاؤس وائفز ہیں انہوں نے کرنی ہوتی ہیں. اور لیٹر ہاف جو ہے پوئم کا وہ ہمیں رومانٹک لگتا ہے ڈیو ٹو دا انکلوژن آف نیچرل امیجری جب اس میں انکلوڈ ہوتی ہے تو ہمیں اس کی ٹون رومانٹک نظر آتی ہے. اور یہ بڑا اوریجنل اور جینون ایکسپریشن آف فیلنگس ہے، کیونکہ ایک ایسی بات ہے جس کو ہم خود بھی آبزرو کر سکتے ہیں کہ واقعی ایسا ہوتا ہے. فرسٹ ہاف میں کامن امیجری ہے، چلڈرن کی بات ہے، کلاتھس کی ہے، فلور کو موپ کرنے کی بات ہے، فوڈ کو شاپ کرنے کی بات ہے، بیبی کو ڈرائی کرنا ہے، ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا. تو یہ بڑی کامن اور ڈیلی لائف سے ریلیٹڈ امیجری ہے. اور لیٹر ہاف میں ہمیں سن شائن، ڈیو ڈراپس، سنو فلیکس، ماؤنٹینز، رینز، یہ نیچر سے ریلیٹڈ امیجری نظر آتی. سن، رین، کرونگ اسکائی، mountain, oceans, leaf and stone, starshine, moon glow, you're all that I can call my own. اب یہ اس کے سولیچیوڈ کی لونلینس کی انتہا ہے کہ وہ سن، رین، اسکائی، ماؤنٹین، اوشن، لیف، اسٹون، اسٹار شائن، مون گلو، ان کو ہی اپنا وہ ہیلپر سمجھتی ہے. اور فرام اسٹارٹ ٹل اینڈ وی آبزرو گریٹ فلوئنسی ان دا پوئم. بڑا اسپونٹینیس فلو ہے فیلنگس کا اس کے اندر، اور وہ انجوائمنٹ سے محروم رہتی ہے. آج کل اویئرنیس بھی کچھ پھیلائی جا رہی ہے اس بارے میں، ڈسکریمنیشن کے بارے میں، کہ امتیازی سلوک نہ روا رکھا جائے. جیسے ورکنگ لیڈیز ہیں، وہ اگر آفس میں کام کرتی ہیں اور گھر میں بھی آ کے ان کو کام کرنا پڑتا ہے، تو جس طرح سے. تھینک یو فار واچنگ. اور جانے سے پہلے میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ لیسن کو سبسکرائب کریں، اس کو لائک کریں اور اس کو شیئر کریں. تھینک یو اگین.